वेलकम ऑल। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपका यूनिट 5 दैट इज़ एजुकेशनल थिंकर्स। आपका यहाँ पे पहला टॉपिक है एम के गांधी। तो हमें इसमें लाइफ स्केच पहले डिस्कस करनी है एम के गांधी की। मोहनदास करमचंद गांधी पॉपुलरली नोन एज फादर ऑफ नेशन। तो मोहनदास करमचंद जो हैं गांधी जी जिनको हम कहते हैं, उनको पॉपुलरली उनको ज़्यादातर जाना जाता है फादर ऑफ नेशन, यानी कि ये एक इनको खिताब दिया गया है फादर ऑफ नेशन। तो इनकी पैदाइश हुई 2 अक्टूबर 1869। कहाँ पे? पोरबंदर में। तो ये एक जगह है गुजरात में। गुजरात एक स्टेट है हिंदुस्तान का। इसी स्टेट में पोरबंदर एक जगह है। इनका जन्म यहीं पे हुआ। उनके बाप का नाम करमचंद गांधी था और उनकी माँ का नाम था पुतली बाई। हिंदुस्तान में ही इन्होंने हाई स्कूल पास किया। इसके बाद 1888 में इनके फादर की डेथ हुई। तो इसी 1888 में ये हिंदुस्तान चले, ये इंग्लैंड चले गए, इंग्लिस्तान लॉ की डिग्री हासिल करने के लिए, कानून की डिग्री हासिल करने के लिए, और वहाँ पर ये एक लॉयर बन गए, वकील बन गए। जब ये इंग्लैंड से वापस आ गए तो इन्होंने हिंदुस्तान में एक राजकोट एक जगह है, तो इन्होंने यहाँ पे प्रैक्टिस स्टार्ट की, यानी कि ये एक वकील बन गए तो इन्होंने यहाँ पे प्रैक्टिस स्टार्ट की एज अ लॉयर। इसके बाद क्या हुआ देखिए। पहले महात्मा गांधी जो हैं ये इंडिया से कहाँ चले गए? ये इंडिया से इंग्लैंड चले गए 1888 में। इसके बाद क्या हुआ? जब ये वहाँ से वापस आ गए लॉयर बन के, तो इन्होंने हिंदुस्तान में प्रैक्टिस करना स्टार्ट की। देन ही वेंट टू साउथ अफ्रीका। देखिए, इंग्लैंड के बाद जब ये हिंदुस्तान वापस आ गए फिर से, तो ये कहाँ पे गए? साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका में ये एक केस के सिलसिले में गए। इट वाज हियर दैट ही इवॉल्व्ड द आइडिया ऑफ ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस। तो यहीं पे इन्होंने ये आइडियाज़ दिए, ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, यानी नॉन वायलेंस जिसको हम अहिंसा के नाम से भी जानते हैं। तो यहीं पे इन्होंने इन आइडियाज़ को इवॉल्व किया। जब ये साउथ अफ्रीका से फिर वापस आ गए इंडिया, कब? 1914 में। तो ये आप याद रखेंगे 1940 में जब ये साउथ अफ्रीका से वापस आ गए। साउथ अफ्रीका में इन्होंने ये ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस के आइडिया जो है इनको इवॉल्व किया इन्होंने। तो जब ये 1914 में वापस आ गए तो इन्होंने क्या किया? ही स्टार्टेड टेकिंग एक्टिव पार्ट इन इंडियाज़ फ्रीडम मूवमेंट। देखिए बेटा, 1857 से ही क्या हुआ? हिंदुस्तान जो है इन्होंने आज़ादी की जंग लड़ना स्टार्ट किया था। तो ये 1914 की बात है जब गांधी यहाँ हिंदुस्तान आ गए। तो इन्होंने क्या किया? इन्होंने भी इस फ्रीडम मूवमेंट में एक अच्छा खासा पार्ट लिया। पहले इन्होंने क्या किया? इन्होंने लॉन्च किया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट यहाँ पे। इसके बाद ही उन्होंने फिर यहाँ पे एक मैसेकर हुआ, एक और इंसिडेंट हुआ जिसको हम जलियांवाला बाग मैसेकर के नाम से भी जानते हैं, जहाँ पे hundreds and hundreds got killed and thousands got injured। तो ये आपने लगभग आपने ये 8th में पढ़ा होगा मॉडर्न हिस्ट्री में। इसके बाद क्या हुआ? इन्होंने एक और यहाँ पे मूवमेंट लॉन्च किया जिसको हम डांडी मार्च के नाम से भी जानते हैं। फिर इनका एक हिस्टोरिक फास्ट, यानी इन्होंने फाका स्टार्ट किया था 1932 में। ये भी एक हिस्टोरिक इवेंट है। और इसके बाद ही इन्होंने क्वाइट इंडिया मूवमेंट की जो एक ये भी इन्होंने चलाई क्वाइट इंडिया मूवमेंट, जिसको हम भारत छोड़ो आंदोलन के नाम से भी जानते हैं। तो ये कुछ इवेंट्स हैं रिलेटिंग टू हिज पीरियड ऑफ स्ट्राइफ एंड स्टॉर्म, यानी कि इन्होंने इंडिया फ्रीडम स्ट्रगल में एक अच्छा खासा पार्ट अदा किया है। फिर क्या हुआ? 1919 टू 1947 ये जो पीरियड है ये स्ट्रगल रहा है, इम्प्रिजनमेंट, यानी इनको कई बार जेल भी जाना पड़ा, इनको बहुत सारे सेक्रीफाइसेस भी देने पड़े, इनको बहुत सारी सफरिंग्स से भी गुजरना पड़ा। इसके बाद क्या हुआ? इन्होंने साबरमती आश्रम और सेवाग्राम आश्रम को भी फाउंड किया 1915 एंड 1935 में। तो ये ज़्यादातर फिर वही आश्रम्स में अपनी ज़िंदगी गुजारते थे। तो ये बड़े ही दुख की बात है कि गांधी जो कि एक बहुत ही बड़े लीडर थे,
एपिस्टल ऑफ ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, इसको मार दिया गया, गोली मारी गई इसको 30 जुलाई 1948 बाय नाथूराम गोडसे। एक बंदा था नाथूराम गोडसे, इन्होंने इस पे गोली चलाई कब 30 जुलाई 1948, जब हमारे भारत हमारा जो देश है इसको कुछ ही टाइम हुआ आज़ाद हुआ था हिंदुस्तान 1947 में, तो कुछ ही टाइम हुआ था, तो इसके बाद इसको गोली लगाई गई और इसको मार दिया गया था। तो इसके कुछ काम है, ये आप याद रखें, इंपॉर्टेंट है। हिंद स्वराज एंड माई एक्सपीरियंसेस विद ट्रूथ। इसके बाद है बेटा इसका एक और टॉपिक, दैट इज कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन। That education is not literacy. According to Gandhiji, literacy in itself is no education. Literacy is not the end of the education nor even the beginning of it. It is not knowledge or even the medium of knowledge. It's one of the means whereby man and woman can be educated. देखिए, गांधी जी ये मानते थे कि लिटरेसी, जिसको हम तालीम के नाम से भी जानते हैं, लिटरेसी अकेले ही सारा एजुकेशन नहीं है। लिटरेसी इन इटसेल्फ इज नो एजुकेशन, यानी कि गांधी जी ये मानते थे कि लिटरेसी तालीम अकेले ही सारा एजुकेशन नहीं है। उसके मुताबिक ये लिटरेसी जो है खाली एक मीडियम है, जिसको एक हम माध्यम बोलते हैं, खाली एक मीडियम है, एक माध्यम है, एक वसीला है टू अचीव एजुकेशन। एजुकेशन हासिल करने के लिए तालीम जो है, ये लिटरेसी है, ये खाली एक मीडियम है, एक वसीला है, नॉट द अल्टीमेट गोल। वो कहते हैं कि एजुकेशन जो है इसको फोकस करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए ऑन ऑल राउंड डेवलपमेंट, यानी कि जिसको हम एजुकेशन में हारमोनियस डेवलपमेंट भी कहते हैं, कि एजुकेशन जो है उसको क्या फोकस करना चाहिए, क्या ध्यान में देना चाहिए, ऑन ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ द इंडिविजुअल, जिसमें आता है आपका मेंटल भी, फिजिकल भी, मॉरल भी, स्पिरिचुअल भी, आपके सारे एस्पेक्ट्स ऑफ द पर्सनैलिटी इसी में आ जाते हैं। इसके बाद है एजुकेशन इज़ डेवलपमेंट। तो गांधी का कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन क्या था? फॉर गांधी एजुकेशन, बाय education mean an all-round development of the child and man. In the words of Gandhi, by education I mean an all-round drawing up out of the best in child and man, body, mind and spirit. In fact, Gandhi's concept of education stands for the balanced and harmonious development of the aspects of human personality, physical, intellectual, social, spiritual, etc., to enable the individual to achieve the ultimate aim, that's truth. देखिए बेटा, तो ये यहाँ पे गांधी की डेफिनेशन है एजुकेशन की। बाय एजुकेशन आई मीन एन ऑल राउंड ड्राइंग आउट ऑफ द बेस्ट इन चाइल्ड एंड मैन, बॉडी, माइंड एंड स्पिरिट। देखिए, गांधी जी चाहते थे कि हम तभी एक बच्चे का बेस्ट उसमें से निकाल सकते थे, हम तभी बच्चे में से बेस्ट निकाल सकते हैं जब हम उसको हर एक एंगल से डेवलप करेंगे, यानी कि हम उसका हर एक एस्पेक्ट, हम उसके हर एक एस्पेक्ट की हम डेवलपमेंट करेंगे, तो हम तभी उसकी डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो गांधी का यही कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन था कि हम तभी एक बच्चे का बेस्ट तभी हम कर सकते हैं जब हम उसमें से क्या कर, वो कहते थे कि एक बच्चे का बेस्ट तभी उसमें से निकाल सकते हैं जब हम उसको हर एक एंगल से, मैंने आपको बोला हारमोनियस डेवलपमेंट, यानी कि हम उसको हर एक एंगल से डेवलपमेंट प्रोवाइड करेंगे। उसकी फिजिकल डेवलपमेंट भी होगी, उसकी मॉरल भी, मेंटल भी, इंटेलेक्चुअल भी, हर एक तरह से जब उसकी डेवलपमेंट होगी तभी हम उसमें से क्या करेंगे, हम उसमें से उसका बेस्ट निकाल सकते हैं, चाहे उसकी बॉडी हो, उसका माइंड हो या उसका स्पिरिट हो। इसके बाद है बेटा एम्स ऑफ एजुकेशन बाय गांधी। तो पहला है इसका इमीडिएट एम्स। इमीडिएट एम में आता है, गांधी जी ने कॉन्सेप्ट एम्स ऑफ एजुकेशन के दो कॉन्सेप्ट दिए हैं, एक है पहला इमीडिएट एम्स एंड दूसरा है इसका अल्टीमेट एम। तो इमीडिएट एम में पहला आता है ब्रेड एंड बटर एम, जिसको हम वोकेशनल एम के नाम से भी जानते हैं। Gandhiji believed that education must aim at enabling every individual to earn his livelihood. In the words of Gandhiji, education ought to be for them children a kind of insurance against unemployment. देखिए,
एजुकेशन जो है इंसान को सेल्फ सपोर्टिंग बनाना चाहिए, और ये एक इंसान को अपनी टांगों पर, जिसको हम कहते हैं अपनी टांगों पर खड़ा होने के लिए क्या करना चाहिए, तैयार करना चाहिए। गांधी जी मानते थे कि हमारा देश एक गरीब देश है, तो इसीलिए वो चाहते थे कि ऐसी शिक्षा होनी चाहिए, ऐसी एजुकेशन होनी चाहिए कि एक शख्स अपने लिए रोजी रोटी कमा सके। इससे क्या होगा, एक इंश्योरेंस, उनको एक इंश्योरेंस होगी किसके खिलाफ, अनएम्प्लॉयमेंट के खिलाफ। इसके बाद है कल्चरल एम। द कल्चरल एम लेज एम्फेसिस ऑन obtaining knowledge of Indian culture, the culture that is reflected in our dress or manner of speech or way of conduct and behavior। देखिए, वो चाहते थे कि जो भी एक इंसान है उसको अपनी संस्कृति, यानी कि उसको अपना कल्चर, अपना कल्चर याद रखना चाहिए, और हमारी संस्कृति, यानी कि जिसको हम कल्चर कहते हैं, हमारे पहनावे से, आवर ड्रेस, आवर मैनर ऑफ स्पीच, हमारी बातचीत से, हमारा वे ऑफ कंडक्ट, हम कैसे उठ बैठ रहे हैं, हमारा बिहेवियर क्या है, इससे क्या होता है कि हमारा कल्चर जो है इसका पता चलता है। इसके बाद है कैरेक्टर एम। गांधी जी रिगार्डेड कैरेक्टर फॉर्मेशन एज द suitable foundation of education, hence all the education, hence the end of all education must be building up of character। देखिए, एक इंसान की पर्सनैलिटी कैसी है वो उसके कैरेक्टर से ही पता चलती है। एक इंसान की पर्सनैलिटी उसके कैरेक्टर से ही पता चलती है। इसलिए वो चाहते थे कि इंसान के अंदर एजुकेशन के ज़रिए ऐसी क्वालिटीज़ पैदा हो, यानी कि अच्छी क्वालिटीज़ पैदा हो। वो कहते थे कि इंसान का कैरेक्टर बिल्ड हो जाता है, डेवलप हो जाता है, तो इसी एजुकेशन की वजह से, तो इसी की वजह से इसकी बेस जो है वो, बुनियाद जो है वो अच्छी बनती है। तो एजुकेशन का एंड जो है, ऑल नॉलेज मस्ट बी बिल्डिंग अप ऑफ कैरेक्टर, यानी कि इससे एजुकेशन की वजह से क्या होना चाहिए, एक इंसान का कैरेक्टर अच्छा बनना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। इसके बाद है परफेक्ट डेवलपमेंट एम। The child's all-round and perfect development aim is the sole aim. And all-round development means development of the head, heart, and hand. Nothing less, nothing more. देखिए, परफेक्ट डेवलपमेंट एम में ये आता है कि वो चाहते थे कि जो बच्चे की ऑलराउंड डेवलपमेंट है या उनकी परफेक्ट डेवलपमेंट है, यानी कि हर एक फील्ड में उसकी डेवलपमेंट होनी चाहिए। तो ये उसका सोल एम था, मेन एम था इसका। एन ऑलराउंड डेवलपमेंट मीन्स डेवलपमेंट ऑफ हेड, हार्ट एंड हैंड, यानी कि जिसको हम 3H के नाम से भी जानते हैं, यानी कि ऑलराउंड डेवलपमेंट में आता है डेवलपमेंट ऑफ हेड, डेवलपमेंट ऑफ हार्ट एंड डेवलपमेंट ऑफ हैंड, ना ही इससे कम और ना ही इससे ज़्यादा। फिर है मेन पार्ट इसका, हमने डिस्कस किया पहले इसके इमीडिएट एम्स, तो इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे अल्टीमेट एम। देखिए, self-realization is the ultimate aim of life as well as of education. Spiritual freedom provides knowledge of God and self-realization. Hence, education should provide spiritual freedom. Gandhiji laid stress on cultivation of moral, spiritual, social, ethical, and aesthetic values. Actually, like an idealist, Gandhiji emphasized self-restraint, self-insight, and self-analysis. Gandhiji told that self-realization is the ultimate aim of education. Gandhiji मानते थे कि self-realization जो है ये ultimate aim of education. उन्होंने कहा कि जो हमारा ultimate aim है वो last aim है। वो क्या लास्ट एम है, वो क्या है, सच्चाई को जानना। सेल्फ रियलाइजेशन क्या है, सच्चाई को जानना। जब हमने सच्चाई को जान लिया, हमने क्या किया, हमने खुदा को जान लिया। और जब हमने खुदा को जान लिया, खुदा को पहचान लिया, हमने क्या किया, हमने खुद को जाना, हमने खुद को पहचाना, यानी हमें सेल्फ रियलाइजेशन आई। सेल्फ रियलाइजेशन कैसे आती है, वो सच्चाई को जानने से होती है। जब हमने सच्चाई को जान लिया, हमने खुदा को पहचान लिया, जब हमने खुदा को पहचान लिया तो हम में क्या आ गई, सेल्फ रियलाइजेशन
ٹرانسفارمیشن آ گئی ہم میں. یعنی کہ اس کے بعد کیا ہوتی ہے, اس کے بعد انسان میں سیلف ریسٹرینٹ آ جاتا ہے, وہ خود کو جانتا ہے, سیلف انسائٹ یا وہ خود کے اندر جھانکتا ہے, یا وہ سیلف انالیسس کرتا ہے, یعنی کہ خود پہ وہ انالیسس کرتا ہے. تو گاندھی جی نے کلٹیویشن آف مورل, اسپریچول, سوشل, ایتھیکل اینڈ ایستھیٹک ویلیوز پہ بھی بہت زیادہ دھیان دیا. یعنی کہ ایک انسان میں یہ والے ویلیوز ضرور اور ضرور ہونے چاہیے. اس کے بعد ہے بیٹا ایک اور ٹاپک, میتھڈس آف ٹیچنگ. گاندھی اینڈ میتھڈس آف ٹیچنگ. گاندھی نے کیا کہا کہ میتھڈس آف ٹیچنگ کیسے ہونی چاہیے. پہلا ہے ایجوکیشن تھرو کرافٹ. گاندھی جی emphasized that education should be given through the medium of some craft or production work. He regarded craft not only as source of recreation but also a source of character formation. گاندھی جی مانتے تھے کہ جو ایجوکیشن ہے دیٹ شوڈ بی گیون تھرو دا میڈیم آف سم کرافٹ اور پروڈکشن ورک, یعنی جس کو ہم کہتے ہیں دستکاری. یہ چاہتے تھے کہ ایجوکیشن جو ہے وہ ہمیں کیسے دینی ہے بچوں کو, تھرو سم کرافٹ, یعنی ان کو کچھ دستکاری سکھانی ہے یا کچھ پروڈکشن ورک. He regarded craft not only as a source of recreation but also a source of character formation. یہ گاندھی جی جو ہے یہ مانتے تھے کہ کرافٹ جو ہے وہ خالی ریکریشن کا ذریعہ نہیں ہے, یعنی کہ ریکریشن جس کو ہم بولتے ہیں انجوائے کرنا یا تفریح کرنا, یہ خالی اس کا ایک ذریعہ نہیں ہے, بٹ آلسو اے سورس آف کیریکٹر فارمیشن, بلکہ ایک طاقتور ایک ہتھیار ہے, ایک پاورفل ٹول ہے کیریکٹر فارمیشن کے لیے. بچوں کو کرافٹس میں انگیج رکھنے سے ان میں لائف سکلز اور ویلیوز آئیں گے, لائک ڈسپلن آ جائے گا ان میں پیشنس آ جائے گی, ان میں کریٹیوٹی آ جائے گی. دیکھیے سیکنڈ پارٹ ہے اس کا, emphasis on activity method and learning by self experience. Gandhi ji emphasized activity method in the field of teaching. He asserted that learning by doing and learning by self expression is very effective. دیکھیے وہ چاہتے تھے کہ جب بچہ خود ایکسپیرئنس کرتا ہے تو وہ لرننگ جو ہوتی ہے وہ بہت ہی افیکٹو ہوتی ہے. جب ہم بچے کو لرننگ بائی ایکٹیویٹی سکھائیں گے یا اس سے کیا ہوگا, جب وہ لرننگ بائی سیلف ایکسپیرئنس کرے گا, خود سے کرے گا, تو اس سے کیا ہوگا, جو وہ سیکھے گا, جو وہ گین کرے گا, تو وہ لرننگ جو ہے وہ بہت ہی افیکٹو ہو جائے گی. تو یہ دوسرا پارٹ ہے. پہلا انہوں نے کہا ہمیں ایجوکیشن دینی چاہیے تھرو سم کرافٹ, یعنی کسی دستکاری کوئی ہمیں سکھانی چاہیے, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں بچوں کو ایکٹیویٹی میتھڈ سے ٹیچنگ دینی ہے, ایجوکیشن دینی ہے, اور لرننگ بائی سیلف ایکسپیرئنس, یعنی کہ جب وہ خود کریں گے, جب وہ اپنے ہاتھوں سے کریں گے, اس سے کیا ہوگا, جو وہ ایکسپیرئنس گین کریں گے وہ بہت ہی افیکٹو رہے گی, وہ اس کو زیادہ دیر تک یاد رکھیں گے. اس کے بعد ہے کوریلیشن میتھڈ. گاندھی جی ایڈوکیٹڈ the method of correlation as it is the most valid technique of teaching. Education of different subjects should be in the form of correlated knowledge and not in the form of separate subjects. Correlation method یعنی کہ کنیکشن ہونا چاہیے, تعلق ہونا چاہیے سبجیکٹس کا ایک دوسرے کے ساتھ, سبجیکٹس کے بیچ میں ایک کوریلیشن ہونا چاہیے, کنیکشن ہونا چاہیے, تعلق ہونا چاہیے. الگ الگ وہ چاہتے تھے کہ الگ الگ سکھانے کے بجائے ان کو کیا کرنا چاہیے, ان کو ایک ساتھ سکھانے چاہیے. اس سے کیا ہوگا, تعلیم جو ہے وہ زیادہ افیکٹو ہو جائے گی. یعنی کہ ہمیں سبجیکٹس کو الگ الگ نہیں سکھانا چاہیے, ہمیں ان کو کوریلیشن میتھڈ سے بچوں کو سکھانا چاہیے. یہ ہو گئے 3 میتھڈز. اب انہوں نے ایک اور میتھڈ دیا یہاں پہ, لیکچر اینڈ کوشچننگ میتھڈ, یہ 5th ہے یہاں پہ. گاندھی جی ایکسیپٹڈ دا یوز آف لیکچر میتھڈ ایز ویل ایز آف کوشچننگ میتھڈ. وہ چاہتے تھے کہ میتھڈ آف ٹیچنگ میں کیا ہو, لیکچر میتھڈ ہو یا کوشچننگ میتھڈ ہو. اس سے کیا ہوگا, بچوں کی ایکٹیو پارٹیسپیشن ہو جائے گی. جب لیکچر میتھڈ ہوگا, جب کوشچننگ میتھڈ ہوگا, ٹیچر لیکچر دے گا اور پھر کوشچن آنسر کا سیشن ہوگا, ان میں وہ کوشچن کرے گا, بچوں کو آنسر دینا پڑے گا. اس سے کیا ہوگا, بچوں کی ایکٹیو پارٹیسپیشن ہو جائے گی, یعنی کہ ٹیچر کو سمجھ آ جائے گا کہ بچوں کو کتنا سمجھ میں آ رہا ہے. پھر ہے یہاں پہ 5th پوائنٹ, مدر ٹنگ ایز دا میڈیم آف انسٹرکشن.
گاندھی جی وانٹڈ دیٹ آل دا ایجوکیشن مسٹ بی گیون تھرو دا میڈیم آف مدر ٹنگ. گاندھی جی چاہتے تھے کہ جو ایجوکیشن ہے، جو انسٹرکشن ہے، ہمیں وہ کس میں دینی ہے؟ تھرو مدر ٹنگ، یعنی کہ جس کو ہم ماتر بھاشا بھی کہتے ہیں. کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ بچہ جو ہے اس کو، ہر ایک بچے کو اپنی مدر ٹنگ سمجھ میں آتی ہے. جب ایجوکیشن یا انسٹرکشن ان کو مدر ٹنگ میں دی جائے گی تو وہ زیادہ سے زیادہ سمجھ پائے گی. اس سے ہماری میتھڈ آف ٹیچنگ جو ہے وہ بہت ہی افیکٹو ہو جائے گی. تو آپ نے یاد رکھا، پہلا ایجوکیشن تھرو کرافٹ، دوسرا ایکٹیویٹی میتھڈ یا سیلف ایکسپیرینس، تیسرا ہے کوریلیشن میتھڈ، فورتھ ہے لیکچر اینڈ کوشچننگ میتھڈ، اینڈ ففتھ از مدر ٹنگ ایز اے میڈیم آف انسٹرکشن. بہت ہی آسان ہے، یہ آپ کو اچھے سے یاد رہے گا. اس کے بعد ہے بیٹا گاندھی اینڈ کریکولم. گاندھی کیا چاہتے تھے کہ کریکولم کیسا ہو؟ گاندھی سجیسٹڈ فالوئنگ سبجیکٹس ان ہز اسکیم آف ایجوکیشن. پہلا بیسک کرافٹس. بیسک کرافٹس وچ میں بی ایگریکلچر، اسپائننگ اینڈ ویونگ، ووڈ ورک، کارڈ بورڈ ورک، میٹل ورک، گارڈننگ اینڈ لیدر ورک ایٹسٹرا شوڈ بی انکلوڈیڈ. وہ چاہتے تھے، گاندھی جی چاہتے تھے کہ ایسے بیسک کرافٹس ہونے چاہیے جو اس وقت کی لوکل کنڈیشن کے اکارڈنگ ہو، جس میں انہوں نے پھر کیا کہا؟ ایگریکلچر انہوں نے بولا، اسپائننگ، ویونگ، یہ والے کام انہوں نے اس میں انکلوڈ کیے. وہ چاہتے تھے کہ ہمیں بیسک کرافٹس دینے چاہیے، بیسک کرافٹس رکھنے چاہیے ہمیں اپنے کریکولم میں، جیسے ایگریکلچر ہو، اسپائننگ ہو، ویونگ ہو، یہ والے ساری چیزیں ہمیں اپنے کریکولم میں رکھنی چاہیے. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمیں اپنے کریکولم جو ہے وہ وہاں پہ مدر ٹنگ رکھنی چاہیے. گاندھی جی emphasized that the mother tongue is to be used as the medium of instruction in schools because young children can learn with great facility تھرو مدر ٹنگ. دیکھیے، جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ کس سے سیکھیں گے؟ مدر ٹنگ سے، جو ان کی ماترا بھاشا ہوگی. تو اسی لیے گاندھی جی نے امفیسائز کیا، زور لگایا دیٹ دی مدر ٹنگ شوڈ بی یوزڈ ایز دا میڈیم آف انسٹرکشن ان اسکولس، یعنی کہ بچوں کو کس بھاشا میں، کس لینگویج میں سکھایا جائے، کس لینگویج میں پڑھایا جائے، دیٹ از مدر ٹنگ، ان کی جو ماتر بھاشا ہوگی. تو یہ ہو گئے 2 پوائنٹس ہمارے کریکولم میں جو کہ گاندھی نے یہاں پہ دیے ہیں. اب ہے پوائنٹ نمبر 3، ارتھمیٹک. Arithmetic is very useful subject for day-to-day life. It should be correlated with life situations. دیکھیے، یہ ارتھمیٹک جس کو ہم میتھمیٹکس یا حساب کتاب بھی کہتے ہیں، وہ چاہتے تھے کہ ارتھمیٹک جو ہے، ارتھمیٹک کی ریلیشن شپ باقی سبجیکٹس کے ساتھ ہونی چاہیے. یعنی ہمیں ارتھمیٹک سکھانا چاہیے، اور یہ بہت ہی یوزفل ہے ڈے ٹو ڈے لائف میں، اور اس کو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ باقی سبجیکٹس کے ساتھ کوریلیشن میں، یعنی ان کے ساتھ تعلق میں بھی ان کو پڑھانا چاہیے. اس کے بعد ہے سوشل اسٹڈیز. وہ چاہتے تھے کہ ہمارے کریکولم میں سوشل اسٹڈیز بھی انکلوڈ ہو. گاندھی جی وانٹڈ دیٹ چلڈرن شوڈ ایکوائر نالج آف سوشل اسٹڈیز انکلوڈنگ ہسٹری، جیوگرافی، سیوکس اینڈ کرنٹ ایونٹس فار پروموٹنگ انڈیویجول اینڈ سوشل ورچوز. وہ چاہتے تھے کہ بچے جو ہے وہ سوشل اسٹڈیز بھی سیکھیں. ان میں کیا آتا ہے؟ ہسٹری آتی ہے، جیو، سیوکس، کرنٹ ایونٹس، یہ ساری چیزیں ان کے کریکولم میں انکلوڈ ہو، تاکہ کیا ہے کہ بچوں میں انڈیویجول اور سوشل ورچوز آ جائیں. 5th ہے یہاں پہ جنرل سائنسز. جنرل سائنس میں زوالوجی، فزیولوجی، ہائیجین، کیمسٹری، باٹنی اینڈ ایسٹرونومی شوڈ بی ٹاٹ فار پروموٹنگ انٹیلیجنس اینڈ سائنٹیفک آؤٹ لک. وہ چاہتے تھے کہ جنرل سائنس میں بچے، ہم نے سوشل اسٹڈیز میں دیکھا یہ والے سبجیکٹس، اور جنرل سائنس میں وہ چاہتے تھے کہ زوالوجی ہو، فزیولوجی ہو، ہائیجین ہو، یہ والے سبجیکٹس ہوں. اس سے کیا ہوگا؟ بچوں میں انٹیلیجنس آ جائے گی، اور ان کا سائنٹیفک آؤٹ لک ہو، یعنی کہ ان میں سائنس کے ریلیٹڈ بھی نالج آ جائے گی. اور وہ چاہتے تھے کہ ہمارے کریکولم میں میوزک اور ڈرائنگ بھی شامل ہو. دیز سبجیکٹس شوڈ بی انکلوڈیڈ ٹو کریٹ ان بوائز اینڈ گرلز اینڈ ریئل انٹرسٹ ان ایجوکیشن. وہ چاہتے تھے کہ ہمارے کریکولم میں میوزک بھی ہو، ڈرائنگ بھی ہو، جس سے بچوں کا ایجوکیشن میں ایک اچھا خاصا انٹرسٹ پیدا ہو جائے. تو ہمیں یہ والے سبجیکٹس بھی اپنے کریکولم میں انکلوڈ کرنے چاہیے. پھر ہے 7th اینڈ لاسٹ
Place for Hindustani should be included as compulsory subject in the curriculum for developing national language. وہ چاہتے تھے کہ ہمارے کریکولم میں ہندوستانی ضرور ہمیں شامل کرنے چاہیے، ہمیں کمپلسری سبجیکٹ رکھنا چاہیے، مین سبجیکٹ رکھنا چاہیے. اس سے کیا ہوگا، بچوں کو اپنے راشٹر بھاشا جس کو کہتے ہیں ہم، اس کے بارے میں بھی پتہ چلے. رول آف اے ٹیچر. گاندھی جی نے کیا کہا ہے کہ ایک ٹیچر کا رول کیسا ہونا چاہیے. اکارڈنگ ٹو گاندھی جی، اے ٹیچر مسٹ بی ویل کوالیفائڈ، ویل ٹرینڈ، مین آف نالج، ہائیلی انرجیٹک، مین آف ایکشن، فیتھ ان گاڈ اینڈ کیریکٹرڈ. دیکھیے گاندھی جی نے بولا ہے کہ ایک ٹیچر جو ہے وہ کیسا ہونا چاہیے، ویل کوالیفائڈ ہونا چاہیے، یعنی کہ اس میں کوالیفیکیشن اچھی ہونی چاہیے، اس میں ریلیونٹ کوالیفیکیشن ہونی چاہیے. ہی اور شی مسٹ بی ویل کوالیفائڈ، ہی اور شی شوڈ ہیو دا ماسٹری اوور دا سبجیکٹ، یعنی کہ وہ جو بھی سبجیکٹ پڑھا رہا ہو اس میں اس کو ماسٹری ہونی چاہیے، اس میں اس کو اچھی خاصی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے، اس میں اس کے پاس اپڈیٹڈ نالج ہونی چاہیے، یعنی کہ وہ ایک نالجبل پرسن ہونا چاہیے. ایک ٹیچر کیا ہونا چاہیے، فلاسفر ہونا چاہیے، ویل ٹرینڈ ہونا چاہیے ایک ٹیچر، یعنی کہ ایک ٹیچر کے پاس بی ایڈ یا ایم ایڈ کی ڈگری ہونی چاہیے، کیونکہ وہاں پر سکھایا جاتا ہے. اگر ہم بی ایڈ کریں گے یا ایم ایڈ کی ڈگری ہم کرتے ہیں تو وہاں پہ سکھایا جاتا ہے کہ کس طرح کے اسکل کو یوز کرنا ہے یا ہمیں بچوں کو کیسے پڑھانا ہے. تو یہ والی اسکلس ان ڈگریز میں سکھاتے ہیں. تو ویل کوالیفائڈ ہونا چاہیے، ویل ٹرین ہونا چاہیے، مین آف نالج، اس کے پاس نالج کے ڈھیر ہونے چاہیے، اس کے پاس سبجیکٹس کی بہت زیادہ نالج ہونی چاہیے، وہ ایک فلاسفر ہونا چاہیے، مین آف نالج ہونا چاہیے. ہائیلی انرجیٹک، وہ ہائیلی انرجیٹک ہونا چاہیے، ناٹ لیزی. تو ایک ٹیچر کیا ہونا چاہیے، وہ ایک ماڈل ہونا چاہیے بچوں کے سامنے، جس سے کیا ہوگا، بچے اپنے ٹیچر سے اٹریکٹ ہو جائے، ان کو لگنا چاہیے کہ ہمارا ٹیچر جو ہے یہ ہمارے لیے رول ماڈل ہے. بچے جب اپنے ٹیچر کو جب رول ماڈل مانتے ہیں تو وہ اپنے ٹیچر کو امیٹیٹ کرتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا ٹیچر کیسا ہے تو ہم بھی اپنے ٹیچر کے جیسے ہی بنیں گے. مین آف ایکشن، تو مین آف ایکشن یعنی ایک ٹیچر جو ہے وہ پریکٹیکل ہونا چاہیے، وہ اس کے پاس نالج نہیں ہونی چاہیے خالی آن دا بیس آف تھیریز، بکس ایٹسٹرا، بٹ اس کے پاس وہ کیا ہونا چاہیے، لرننگ بائی ڈوئنگ، یعنی کہ وہ بچوں کو سکھانا چاہیے پریکٹیکلس کے تھرو، جس سے بچوں کو زیادہ یاد رہنا چاہیے. فیتھ ان گاڈ، یعنی کہ گاندھی جی چاہتے تھے کہ ایک ٹیچر جو ہے اس میں یہ کوالٹیز ہو، یعنی کہ اس کو فیتھ ان گاڈ بھی ہو. وہ چاہتے تھے کہ جس نے سچائی کو جان لیا اس نے خدا کو پہچان لیا، اور جس نے خدا کو پہچان لیا اس نے کیا کیا، اس نے خود کو پہچان لیا، یعنی کہ اس سے کیا ہو جائے گا، سیلف ریئلائزیشن آ جاتی ہے ایک انسان میں. اور کیریکٹر، اس کا کیریکٹر بھی اچھا خاصا ہونا چاہیے. اس کے بعد ہے ایک اور بیسک ٹیننٹس آف وردھا اسکیم، یعنی کہ گاندھی جی نے جو ایک اسکیم دی ہے جس کو ہم وردھا اسکیم کے نام سے بھی جانتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن، ہمیں مفت تعلیم دینی چاہیے، کمپلسری یعنی کہ ضروری ایجوکیشن دینی چاہیے ہر ایک کو. اور جو وہ ایجوکیشن ہمیں دینی چاہیے وہ کن کے تھرو ہوگی، مدر ٹنگ ایز دا میڈیم آف انسٹرکشن. ہمارے اسکولوں میں ہمیں مدر ٹنگ کے ذریعے سے بچوں کو پڑھانا چاہیے. کرافٹ ایز دا سینٹر آف ایجوکیشن، یعنی کہ بچے کو کوئی نہ کوئی کرافٹ آنا چاہیے، اور کرافٹ بھی ایسا ہونا چاہیے جس کی مدد سے کیا ہوگا، ان کو ڈگنیٹی آف لیبر آئے، ایکوریسی آئے، وہ پلان کرے، اور ان جو ریسپانسبلٹی ہے ان میں ریسپانسبلٹی کی بھاونا آ جائے. یہ کرافٹ کے ساتھ ساتھ وہ اور کیا سیکھنے چاہیے، سائنس ہو، جیوگرافی ہو، تو یہ والے سبجیکٹس ان کو کوریلیٹ کرنا چاہے کرافٹ کے ساتھ. پھر ہے سیلف سپورٹنگ ایلیمنٹ، تو یہ وہ خود کو سپورٹ کرنے چاہے، وہ خود اپنی ٹانگوں پہ کھڑے ہونے چاہیے. پھر ہے کلٹ آف نان وائلنس.
जो हमने अभी पढ़ा नॉन वायलेंस, जिसको हम अहिंसा के नाम से भी जानते थे, हम हमें पता है कि वो एक अहिंसा की तरफ थे। वो बोलते थे कि अहिंसा जो है, नॉन वायलेंस जो है, ये हर किस्म की इविल की दवाई है। जो इविल है हमारी सोसाइटी में, ये नॉन वायलेंस भी एक इविल है। तो ये नॉन वायलेंस जो है, ये हर एक इविल की दवाई है। ये हर एक बुराई को हमारी सोसाइटी में ख़त्म कर सकता है। तो गांधी जी का मानना था कि ऐसा माहौल, ऐसा एनवायरनमेंट होना चाहिए जहाँ पर अहिंसा की खुशबू हो, और जो लड़के और लड़कियाँ स्कूल में पढ़ते हैं वो बहन भाई जैसे होने चाहिए। आपस में लड़ झगड़ करना, आपस में वो लड़ने झगड़ने नहीं चाहिए, बल्कि ब्रदरहुड की फीलिंग लेकर बाहर निकले। फिर है आइडियल ऑफ सिटीजनशिप। बच्चे को मालूम होना चाहिए कि उसकी जिम्मेदारियाँ क्या है, वो उसकी ड्यूटीज़ क्या है, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है। तो ये वाली चीज़ें होनी चाहिए हमारी वार्ता स्कीम में। दूसरा टॉपिक है जॉन डीवे। जॉन डीवे की पहले हमें लाइफ स्केच डिस्कस करनी है। जॉन डीवे वाज बोर्न ऑन अक्टूबर 20th 1859। कहाँ पे? बर्लिंगटन वर्माउंट में। हिज फादर वाज एन ऑर्डिनरी शॉपकीपर। तो वो एक सादा आम इंसान थे जो कि एक शॉपकीपर थे। ही वाज बॉट अप इन रूरल इन्वायरमेंट, यानी कि वो गाँव में, जिसको हम देहात भी बोलते हैं, वो इसी तरह की इन्वायरमेंट उसको पाला गया। इन 1879 ही वाज ग्रेजुएटेड फ्रॉम वर्माउंट यूनिवर्सिटी, जहाँ पे ये इनकी पैदाइश हुई। तो इस यहीं पे एक यूनिवर्सिटी है, तो इन्होंने यहाँ पे 1879 में ग्रेजुएशन हासिल की। ही ऑब्टेन द डिग्री ऑफ PhD इन फिलोसफी फ्रॉम जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी। इसके बाद उन्होंने अपनी PhD की डिग्री हासिल की। किस सब्जेक्ट में? फिलोसफी में। कहाँ से? जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी। तो ही रिमेंड लेक्चरर इन द यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन फॉर सम टाइम। मिशिगन एक जगह है, तो ये यहाँ पे यूनिवर्सिटी रहे। इस यूनिवर्सिटी में ये लेक्चर रहे कुछ टाइम के लिए। इसके बाद क्या हुआ? 1894 में इसको अपॉइंट किया गया हेड ऑफ फिलोसफी डिपार्टमेंट इन द यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो। इसके बाद इन्होंने क्या किया? अपनी लेबॉरेटरी स्कूल खोली इन द यूनिवर्सिटी, इसी यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में। कब? 1896 में। तो इसी यूनिवर्सिटी, इसी लेबॉरेटरी की वजह से, जो इन्होंने इसी यूनिवर्सिटी में बनाया, यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो, तो इसने इसको वर्ल्ड फेमस बनाया। दुनिया में ये मशहूर हुए इसी लेबॉरेटरी स्कूल की वजह से। तो इनकी डेथ हुई 2 जून 1952, जब ये 92 ईयर्स के थे। इसके बाद है डिवेज कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन। डिवे की लाइफ स्केच हमने डिस्कस की। इन्होंने क्या कॉन्सेप्ट दिया है एजुकेशन का? In the words of John Dewey, education is the development of all those capacities in the individual which will enable him to control his environment and fulfill his possibilities. देखिए, ध्यान रखिए आप, ये डेफिनेशन जो है, दिस डेफिनेशन इम्प्लाइज दैट एजुकेशन हैज़ 2 इम्पोर्टेंट साइड्स। पहला इसका साइकोलॉजिकल साइड एंड दूसरा है इसका सोशलॉजिकल साइड। देखिए, जो गांधी ने यहाँ पे एजुकेशन की डेफिनेशन दी है, गांधी जी ने क्या कहा कि डेवलपमेंट ऑफ ऑल दोज कैपेसिटीज इन द इंडिविजुअल विच विल इनेबल हिम टू कंट्रोल हिज एनवायरनमेंट एंड फुलफिल हिज पॉसिबिलिटीज। ये डेफिनेशन जो है, इसकी इस डेफिनेशन से इसके 2 इम्पोर्टेंट साइड्स निकल के आते हैं। एक है साइकोलॉजिकल साइड एंड दूसरा है इसका ये सोशलॉजिकल साइड। तो साइकोलॉजिकल साइड क्या है? इज द बेसिस ऑफ एजुकेशन। अब यहाँ पे देखिए, जो इन्होंने डेफिनेशन दी है, शिक्षा, एजुकेशन वो मीडियम है जिससे एक इंडिविजुअल की जितनी भी कैपेसिटीज़ होती है। एजुकेशन वो है जिससे एक इंडिविजुअल की जितनी भी कैपेसिटीज़ होती है, वो इसकी मदद करते हैं, वो कि वो अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट कर सके। तो और अपनी जो भी फुलफिलमेंट वो चाहता है ज़िंदगी में, वो कर सके। इसीलिए इन्होंने कहा कि इस डेफिनेशन की यहाँ पे 2 साइड्स निकल के आती है, जैसे कि सोशलॉजिकल साइड एंड साइकोलॉजिकल साइड। तो साइकोलॉजिकल साइड में क्या कहते हैं कि बच्चे को उसकी साइकोलॉजिकल साइड में ये कहते हैं कि बच्चे की जो भी खूबियां हैं उसके बारे में जानना है, चाइल्ड का जो माइंड सेट है उसके बारे में पढ़ना है। तो ये साइकोलॉजिकल साइड में आता है।
It includes the study of the child, his instincts and innate powers. इसमें ये भी आता है कि हमें बच्चे की instincts की स्टडी करनी चाहिए, बच्चे के innate power जो उसके hidden powers हैं उनकी भी स्टडी करनी चाहिए. और sociological side क्या है, is equally important and emphasize the need of the social conditions. जैसे कि psychological side ज़रूरी है, important है, वैसे ही sociological side भी बहुत ज़रूरी है. डीवे ने बोला है कि बच्चे की परवरिश किसी माहौल, किसी इन्वायरमेंट में हुई है, किस वातावरण में हुई है, किस इन्वायरमेंट में हुई है, किस इन्वायरमेंट वो ब्रॉट अप हुआ है, पाला गया है उसको, उसने अपने आप को किस सोसाइटी में बड़ा किया है बच्चे ने, उसके अकॉर्डिंग ही हम उसकी नीड्स को पहचान सकते हैं. डीवे ने ये कहा कि बच्चे की परवरिश किस माहौल में हुई है, किस इन्वायरमेंट में हुई है, बच्चे ने किस तरह की सोसाइटी में खुद को बड़ा किया है, तो हम उसके अकॉर्डिंग ही हम उसकी नीड्स को पहचान सकेंगे, उसकी ज़रूरतों को पहचान सकेंगे. तो जॉन डीवे ने हमें 2 तरीक़ों से कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन समझाई है. वन इज़ साइकोलॉजिकल साइड एंड अदर इज़ सोशोलॉजिकल साइड. फिर है इसका एम्स ऑफ एजुकेशन बाय जॉन डीवे. Aims of education by John Dewey. According to John Dewey, aims of education may be classified under 2 categories. जैसे वहाँ पे हमने देखा था, तो यहाँ पे पहला है proximate aims and ultimate aims. Proximate aims में आता है पहला proper adjustment. According to him, education should enable the child to understand and master the social events and affairs and help in making adjustment and manipulating the environment. Aims of education and ऐसी होनी चाहिए जिसकी वजह से बच्चा अपने आप को properly adjust कर सके सोसाइटी में. यानी कि aims of education ऐसी होनी चाहिए, एक बच्चा जो है वो अपने आप को properly adjust करना चाहिए, उसको ऐसा आना चाहिए कि वो खुद को अपनी सोसाइटी में अच्छे से adjust कर सके, सोसाइटी में जो भी चेंजेस आती है उसके अकॉर्डिंग अपने आप को चेंज कर सके. यानी कि हम रहने के तरीके जो होते हैं, हमारी सोसाइटी में जो रहने के वे जो होती है वो चेंज होती रहती है, तो बच्चे को उसी के अकॉर्डिंग चेंज हो जाना है. अगर वो नहीं कर सकेगा, खुद को ऐसे चेंज अपनी सोसाइटी में प्रॉपरली एडजस्ट नहीं कर सकेगा, तो ही विल बी मेंटली स्ट्रेस्ड. इसके बाद है rich and better present life. Education should develop in the child those qualities of head and heart which will enable him to make the present life of the child richer, better and abundant for successful creation of values and maintaining process. वो कहते थे कि जो एक बच्चा है उसके अंदर qualities of head होनी चाहिए, qualities of heart होने चाहिए, तो ये वाली qualities उसमें डेवलप होनी चाहिए, क्योंकि यही qualities एक बच्चे को हेल्प करती है to lead a better life. यानी कि जब ये वाली qualities बच्चे में होंगी तो ये उसको एक अच्छी खासी लाइफ जीने में मदद करती है. तो वो लाइफ जो कि एक रिचर होगी, बेटर होगी, अच्छी होगी, यानी कि जिसमें वो सक्सेसफुल होगा, उसमें क्रिएशन ऑफ वैल्यूज़ आ जाएगी. कि अगर उनकी एजुकेशन अच्छी होगी, हर चीज़ उनको समझ होगी, तो क्या होगा, दे विल लीड अ बेटर लाइफ एंड इट विल लीड टू देम टुवर्ड्स प्रोग्रेस. वो किसकी तरफ जाएंगे, प्रोग्रेस की तरफ जाएंगे, तरक्की की तरफ जाएंगे. इसके बाद है बेटा अल्टीमेट एम. हमने देखा प्रॉक्सिमेट एम्स में आ जाते हैं प्रॉपर एडजस्टमेंट एंड रिच एंड बेटर प्रेजेंट लाइफ. तो दूसरा है इसका अल्टीमेट एम. To John Dewey, the ultimate aim of all educative process is growth, more growth and still more growth. तो education का क्या टारगेट है, there should be the growth of an individual. और growth का क्या टारगेट है कि more growth हासिल करना, there should be more and more growth, that is there should be maximum growth of the child. फिर है डीवे एंड मेथड्स ऑफ टीचिंग. हमने यहाँ पे देखा एम्स ऑफ एजुकेशन बाय जॉन डीवे. इसके बाद हमें पढ़नी है डीवे एंड मेथड्स ऑफ टीचिंग. डीवे क्या चाहते थे कि हमें मेथड्स ऑफ टीचिंग कैसे होने चाहिए. पहला दिया हुआ उन्होंने प्रोजेक्ट मेथड एंड प्रॉब्लम मेथड. डीवे रिकमेंडेड प्रोजेक्ट्स टू बी यूज्ड एज टीचिंग टेक्निक्स. दिस मेथड लेज एम्फेसिस ऑन पीपल्स पर्पस, नीड्स, इंटरेस्ट, सेल्फ एक्टिविटीज. वो चाहते थे कि बच्चे क्या करे, प्रोजेक्ट करे, बच्चे प्रोजेक्ट मेथड करे या प्रॉब्लम मेथड करे.
तो प्रोजेक्ट मेथड और प्रॉब्लम मेथड जो है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेथड है जॉन डीवे के। इसमें वो कहते थे कि बच्चे को कोई प्रोजेक्ट दीजिए, यानी कि प्रोजेक्ट क्या है, एक पर्पसफुल एक्टिविटी है, और इस प्रोजेक्ट के थ्रू ही विल लर्न डिफरेंट थिंग। जब वो खुद करेगा प्रोजेक्ट के थ्रू तो वो बहुत सारी चीज़ें सीखेगा। तो इस प्रोजेक्ट में उसको बहुत सारी मुश्किलें आएंगी, इस प्रोजेक्ट को करते करते वो समझेगा। तो और प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड जो है वो भी बच्चे के लिए होना चाहिए। प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस क्रिएट होनी चाहिए, ऐसी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस हमें क्रिएट करनी चाहिए विच आर इनसाइड एंड आउटसाइड द क्लासरूम। तो इससे क्या होगा, तो इससे बच्चों की जो टीचिंग है वो बहुत इफ़ेक्टिव हो जाएगी। इसके बाद है एक्सपेरिमेंटल मेथड। Or learning must come as the byproduct of experimentation. Dewey started his experimental school known as laboratory school. He wanted to test everything before accepting it. देखिए ये हमने पढ़ा, जब हमने उनका लाइफ स्केच डिस्कस किया तो उन्होंने एक एक्सपेरिमेंटल स्कूल खोला था जिसका नाम था लेबॉरेटरी स्कूल, तो जिसकी वजह से वो दुनिया में मशहूर हो गए थे। वो चाहते थे कि ही वॉन्टेड टू टेस्ट एवरीथिंग बिफोर एक्सेप्टिंग इट। वो हर कोई चीज़ जो है उसको एक्सेप्ट करने से पहले वो क्या चाहते थे, उसका टेस्ट करना चाहते थे। उन्होंने एक और दिया है डायरेक्ट एक्सपीरियंस एंड एक्टिविटी मेथड। Direct experience is the surest method of instruction. The function of school is to provide an environment and improvise activity for learning. देखिए जब बच्चा एक्टिविटी के थ्रू सीखता है तो उसको वो ज़्यादा याद रहता है, क्योंकि उसको डिफरेंट एक्सपीरियंसेस गेन होती हैं और वो उन चीज़ों को याद रखता है थ्रू एक्सपीरियंस। तो ये डीवी चाहते थे कि बच्चों को हमें क्या करना चाहिए, डायरेक्ट एक्सपीरियंस देनी चाहिए। डायरेक्ट एक्सपीरियंस आ जाती है, और जब वो एक्टिविटी मेथड करेंगे, जब वो लर्निंग बाय एक्टिविटी करेंगे तो इससे क्या हो जाएगा, उससे उनको अच्छे से याद रह जाएगा। तो ये चीज़ें एक स्कूल को प्रोवाइड करनी चाहिए, स्कूल को ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना चाहिए एक बच्चों को। एंड इम्प्रोवाइज एक्टिविटीज़ फॉर लर्निंग, तो ये वाली एक्टिविटीज़ उनको इम्प्रोवाइज करनी चाहिए जिससे कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा लर्न कर सके। फिर है चिल्ड्रंस इंटरेस्ट्स। इट इज़ बिलीव्ड दैट लर्निंग कैन बी इफेक्टिव व्हेन इट इज़ बेस्ड ऑन द इंटरेस्ट्स ऑफ चिल्ड्रन। Interest can be aroused when children are provided activities which have a genuine appeal to them. Dewey also emphasized self-education, self-learning, play with techniques and motivation. देखिए अगर आप देखोगे कि ऐसा बच्चा जो कि जिसके सामने किताबें खुली हैं वो पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं है, और दूसरी तरफ अगर आप एक ऐसा बच्चा देखोगे जो किताब खोलकर बड़े ध्यान से पढ़ना है, तो उसमें तो ये जो प्रिंसिपल ऑफ चाइल्ड इंटरेस्ट ये कहता है कि जो बच्चा पढ़ने में इंटरेस्ट है तो उसको हमें किसी भी एक्टिविटी के लिए गाइड नहीं करना है। यानी कि वो चाहते हैं कि द इंटरेस्ट ऑफ द चाइल्ड इज़ विच मैटर्स द मोस्ट। हमें ऐसी एक्टिविटीज़ बच्चे के सामने लानी है जिससे बच्चा ऐसे मोटिवेट हो जाए कि उसको पढ़ने में मज़ा आए। तो ऐसे बच्चा जो है अच्छे से पढ़ेगा, होल हार्टेडली पढ़ेगा जब बच्चे के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग एजुकेशन हो जाए। तो हमें क्या करनी चाहिए, ऐसे एक्टिविटीज़ हमें प्रोवाइड करनी चाहिए तो जिनसे उनको अच्छा लगे। तो डीवी आल्सो एम्फेसाइज सेल्फ एजुकेशन, उन्होंने ये भी एम्फेसाइज किया सेल्फ एजुकेशन, सेल्फ लर्निंग, खुद सीखना, खुद करना, या प्ले वे टेक्निक जो है, या मोटिवेशन जो है। इससे क्या होगा, इससे हमारी लर्निंग जो है वो इफ़ेक्टिव हो जाएगी। तो हमने देखा डीवी ने मेथड्स ऑफ टीचिंग में क्या कहा कि ये पहले प्रोजेक्ट मेथड और प्रॉब्लम मेथड होना चाहिए, एक्सपेरिमेंटल मेथड होना चाहिए, डायरेक्ट एक्सपीरियंस एंड एक्टिविटी मेथड होना चाहिए ऑन द बेस ऑफ चिल्ड्रन इंटरेस्ट या प्रिंसिपल ऑफ चाइल्ड इंटरेस्ट। इसके बाद एक और टॉपिक डीवेज कॉन्सेप्ट ऑफ करिकुलम। डीवे ने क्या कहा है कि करिकुलम कैसा होना चाहिए। पहला है प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी। डीवे स्टेट्स दैट द करिकुलम इम्पोज्ड ऑन द चाइल्ड मस्ट हैव सम यूटिलिटी. Those subjects should be included in the curriculum which are useful in solving human problems and facing life situations. देखिए वो कहते हैं कि करिकुलम ऐसा होना चाहिए जिसकी कुछ यूजफुलनेस हो,
جس کا کچھ فائدہ ہو. یوٹیلیٹی اسی کو کہتے ہیں جس کا کچھ فائدہ ہو, بچے کو اس کی زندگی کی پرابلمس کو سالو کرنے میں ہیلپ کرے, چاہے وہ ایکٹیویٹیز کیا ہو, انسائڈ ہو کلاس روم ہو یا آؤٹ سائڈ دا کلاس روم ہو, اور لائف سچویشنس کو کیسے فیس کرنا ہے اس کے لیے یہ کریکولم ہیلپ فل ہونا چاہیے. ایک اور چیز انہوں نے کہا ہے پرنسپل آف فلیکسیبلٹی. اکارڈنگ ٹو ڈی وے اٹ از بیٹر فار دا کریکولم ٹو بی فلیکسیبل اینڈ ناٹ پری ڈیٹرمائنڈ اینڈ ریجڈ اینڈ اٹ شوڈ بی آلسو ان اکارڈنس ود دا سوشل ریکوائرمنٹس. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ کریکولم ایٹ دا ایلیمنٹری اسکول الگ ہوگا, ڈفرینٹ ہوگا فرام دیٹ آف سیکنڈری اسکول, کیونکہ جو پرائمری اور ایلیمنٹری کے بچے ہوتے ہیں ان کا مینٹل سیٹ اپ جو ہوتا ہے, ان کا مینٹل لیول جو ہوتا ہے وہ ڈیفیکلٹ ہوتا ہے سیکنڈری بچوں کہ سیکنڈری بچوں کے حساب سے وہ زیادہ کیا ہوتا ہے, ان کا مینٹل یا لیول یا مینٹل سیٹ اپ جو ہے وہ الگ ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ کریکولم فلیکسیبل ہونا چاہیے, اتنا ہارڈ نہیں ہونا چاہیے, یہ بچوں کے اکارڈنگ, یہ بچوں کے نیڈس کے اکارڈنگ, بچوں کا مینٹل سیٹ اپ جو ہے اس کے اکارڈنگ یہ چینج بھی ہونا چاہیے, یہ ریجڈ نہیں ہونا چاہیے. تو جو ان سوشل ریکوائرمنٹ ہو, جو ان کی نیڈس ہو, تو یہ اسی کے حساب سے ہونا چاہیے. یعنی کہ اس میں پرنسپل آف فلیکسیبلٹی ہونا چاہیے, یہ چینج ہونا چاہیے. اس کے بعد ہے پرنسپل آف چائلڈس ایکسپیرئنس. دا کریکولم شوڈ بی ریلیٹڈ ٹو دا چائلڈس کنٹمپرری ایکسپیرئنس. کریکولم ایسا ہونا چاہیے جو بچے کی ایکٹیویٹی کے اوپر ہو, اس کی ایکسپیرئنس کے اوپر ہو. یعنی کہ جو بچہ ہوتا ہے وہ زیادہ لرن کرتا ہے فرام ہز اون ایکسپیرئنس. یعنی کہ جو چیزیں وہ خود کرتا ہے وہ کبھی نہیں بھولتا ہے. تو اس میں ایک اور چیز ہونی چاہیے, دیٹ از پرنسپل آف چائلڈس ایکسپیرئنس. پھر ہے پرنسپل آف کمیونٹی سینٹرڈنیس اینڈ چائلڈ سینٹرڈنیس. He believed that the demands of the community should be fulfilled through the agencies of education. Hence, the problems of life should form a part of the curriculum. وہ یہ بلیو کرتے تھے کہ جو بھی ڈیمانڈس ہیں ایک کمیونٹی کی وہ فلفل ہونی چاہیے تھرو ایجنسیز آف ایجوکیشن. سوسائٹی میں جو بھی ڈیمانڈس ہیں وہ فلفل ہونی چاہیے, وہ پوری ہونی چاہیے. کن کی مادھیم سے, کن کی وجہ سے, ایجنسیز آف ایجوکیشن کی وجہ سے. Hence, the problems of life should form a part of the curriculum. یعنی کہ جو بھی پرابلم زندگی میں آتی ہے ان کو کیسے فیس کرنا ہے, ان کو کیسے ٹیکل کرنا ہے, اس میں بھی بچوں کو تیار کرنا ہے. بچوں کو یہ بھی آنا چاہیے کہ اگر ان کی لائف میں کوئی ڈیفیکلٹیز آ جائے, کوئی پرابلم آ جائے, وہ اس کو کیسے فیس کرے, اس کو کیسے وہ ختم کرے. تو یہ والی چیزیں بھی ان کے کریکولم میں ہونی چاہیے. پھر ہے پرنسپل آف انٹرسٹ. اکارڈنگ ٹو جان ڈی وے کریکولم شوڈ بی بیسڈ آن دا چائلڈس انٹرسٹس, انکلائنیشن, ایبلٹی ڈیورنگ دا ویریس اسٹیجز آف ہز ڈیولپمنٹ. According to Dewey, child is the center of education and it is his interest and faculty that matters the most. بچے کو ایجوکیشن دینے میں بچہ جو ہے وہ ایک اہم رول ادا کرتا ہے. جب ایجوکیشن جو ہے وہ بچے کی انٹرسٹ کے اکارڈنگ ہو, جب بچے کی انکلائنیشن کے اکارڈنگ ہو, ایبلٹی کیا ہے اس کی ڈیولپمنٹ کی اسٹیجز کیا ہے, جب یہ اس کے اکارڈنگ ہو تو کیا ہوتا ہے, یہ بچے کی انٹرسٹ کے اکارڈنگ جب یہ کریکولم ہوتا ہے تو یہ بہت ہی صحیح رہتا ہے بچے کی ایجوکیشن کے لیے. تو بچہ اس سے زیادہ لرن کر پاتا ہے. اس کے بعد ہے ایک اور ٹاپک, ڈیویز ویوز آن رول آف ٹیچر. The teacher has to observe, plan and encourage people's activities, environment and experience. ٹیچر کو کیا کرنا چاہیے, اس کو پلان آبزرو کرنا چاہیے, بچوں کو انکریج کرنا چاہیے, بچوں کو اس کو اچھے سے انکریج کرنا چاہیے, ایک ایسا انوائرمنٹ کرنا, ایک ایسا ماحول کریٹ کرنا چاہیے, پیدا کرنا چاہیے, اور ایکسپیرئنس پیدا کرنا چاہیے, یعنی کہ سازگار ماحول. ٹو کریٹ اے فیوریبل انوائرمنٹ ان دا اسکول وچ ول اسسٹ ان دا ڈیولپمنٹ آف سوشل پرسنالٹی آف دا چائلڈ اینڈ اٹ ول انیبل دا چائلڈ ٹو بیکم ریسپانسبل سٹیزن. ایسا ماحول ایک ٹیچر کو دینا چاہیے ایک بچے کو. اے پریگمیٹک ٹیچر شوڈ بی اے فرینڈ, اے گائیڈ اینڈ اے ہیلپر رادر دین اے ٹاسک ماسٹر. ہمیں پتہ ہے ڈیوی جو ہے ہی واز اے پریگمیٹسٹ, یعنی کہ وہ ریئلسٹک تھے. تو
یہ کہتے ہیں کہ بچہ ٹیچر جو ہے ہی شوڈ بی اے فرینڈ، ہی شوڈ بی اے گائیڈ اینڈ اے ہیلپر ریدر دین اے ٹاسک ماسٹر. یہ ایک بچے کا فرینڈ ہونا چاہیے، ایک گائیڈ ہونا چاہیے. جہاں پر بھی بچے کو مشکل ہو وہ ان کو اچھے سے گائیڈ کرنا چاہیے. ایک گریٹ موٹیویٹر ہونا چاہیے، یعنی کہ وہ ان کا ہیلپر ہونا چاہیے، نہ کہ ٹاسک ماسٹر. ہی ہیز ٹو گائیڈ دا ینگسٹرس تھرو کمپلیکس آف لائف. یعنی کہ جہاں پہ بھی بچوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے وہاں پہ یہ بچوں کو گائیڈ کرے گا، وہاں پہ یہ بچوں کو سکھائے گا. یہ ایک اچھا اور گریٹ موٹیویٹر ہونا چاہیے. دا ٹیچر شوڈ ہیو امپیتھی فار دا چائلڈ. ہی مسٹ کانشیس ایبسٹین فار امپوزنگ ہز اون آئیڈیاز، انٹرسٹس، ویوز اینڈ ٹینڈنسی آن دا چلڈرن. جو خود اس کے دماغ میں آئیڈیاز ہیں، جو وہ خود سوچتا ہے، اس کو اپنے اسٹوڈنٹس کے اوپر لاگنے نہیں چاہیے. بچوں کے جو بھی آئیڈیاز ہے وہ کیا کرنا چاہیے، وہ ان کی عزت کرنا چاہیے. یعنی کہ اس کے دل میں، اس کے دماغ میں جو بھی ہوگا وہ کیا کرنا چاہیے، وہ والے آئیڈیاز بچوں پہ لاگو نہیں کرنے چاہیے. The teacher has to guide the child not only in the habit of democratic cooperation but also towards the highest pursuits and fullest aesthetic experience. The teacher has to guide the child not only in the habit of democratic cooperation. Democratic cooperation یعنی کہ encouraging the students to work together, respect diverse perspectives. یعنی کہ اس میں social skills آنے چاہیے ایک بچوں میں. بٹ آلسو ٹورڈز دا ہائیسٹ پرسیوٹس. خالی اتنا ہی نہیں ڈیموکریٹ کوآپریشن، بٹ آلسو ٹورڈز دا ہائیسٹ پرسیوٹس اینڈ فلیسٹ ایستھیٹک ایکسپیرئنس. یعنی کہ اس کو گائیڈ کرنا چاہیے اسٹوڈنٹس کو ٹورڈز انٹلیکچوئل، مورل اینڈ اسپریچول گروتھ، ہیلپنگ دیم ٹو اسٹرائیو فار ایکسیلنس اینڈ ریچ دیئر فل پوٹینشیل. تو یہ ہے ہائیسٹ پرسیوٹس کا فلیسٹ ایستھیٹک ایکسپیرئنس، یعنی کہ نرچرنگ اسٹوڈنٹس، وہ کریٹیو بنے، آرٹسٹک بن جائے، اینڈ الاؤنگ دیم ٹو ایکسپلور اینڈ اپریشیٹ بیوٹی ان ویریس فارمز. یعنی کہ یہ والی چیزیں جو ہیں یہ ایک بچے میں آ جانی چاہیے. تو یہ کس کو کرنا ہے؟ یہ ایک ٹیچر کو کرنا ہے. تو یہی رول ہے ایک ٹیچر کا. تو دس واز آل اباؤٹ آور یونٹ 5. تو یہاں پہ ہم نے یونٹ 5 ختم کیا ہے. تو اب ملتے ہیں ہمارے اگلے لیکچر میں. ٹل دین اللہ حافظ.